अस्सलाम वालेकुम। सोचा आज वो मेडिसिन का सिलसिला जो हमने छोड़ा है, थोड़ी सी बात मेडिसिन के मुतालिक भी की जाए। तो चले आज फास्फोरिक एसिड के बारे में कुछ पढ़ते हैं, क्योंकि ये आम इस्तेमाल में आने वाली दवा है। तो ज़रा देखते हैं कि फास्फोरिक एसिड का मरीज़ कैसे होता है। ज़हनी कमज़ोरी एक ऐसी हालत है कि जब भी हम इसके बारे में सोचते हैं तो हमारे जहन में ऑटोमेटिकली फास्फोरिक एसिड का ख्याल आएगा। फास्फोरिक एसिड का मरीज़ कैसे देखता है, कैसे बोलता है और कैसे नज़र आता है। फास्फोरिक एसिड का मरीज़ क्या कहता है, क्या करता है और कैसे देखता है। इस मरीज़ का जहन बहुत थका हुआ दिखाई देता है। जब इससे सवाल किया जाए तो ये बहुत आहिस्तगी के साथ जवाब देता है, या फिर खामोश रहता है और बाज़ औक़ात सिर्फ सवाल करने वाले को देखता ही रहता है। ये इतना थका हुआ होता है कि ये बोल नहीं सकता, यहाँ तक कि सोच भी नहीं सकता। वो कहता है मुझे अकेला छोड़ दो, मैं बहुत थका हुआ हूँ। अब आप देखें तो ये मुकम्मल एग्जॉस्शन की हालत है। मरीज पूरी तरह एग्जॉस्टेड है, बहुत ज़्यादा थका हुआ है। एसिड फास्ट की ये हालत हमें एक्यूट और क्रॉनिक दोनों किस्म की बीमारियों में मिलती है। ऐसी क्रॉनिक बीमारियां जो लंबे अरसे तक मुताला करने से पैदा हुई हों, या ऐसे बिजनेसमैन जो अपनी तिजारत के बारे में हर वक्त परेशान रहते हों, मसरूफ़ रहते हों, उनको थकावट आ जाती हो और आखिरकार ये बीमार पड़ जाते हों। ऐसी स्कूल जाने वाली कमज़ोर बच्चियां जिनकी जिस्मानी हालत कमज़ोर होती है और थोड़ी सी जिस्मानी मुशक्क़त से हिम्मत हार जाती हैं, ये तमाम हालतें एसिड फास्ट की तस्वीर हैं। एक्यूट डिजीज़ ख़ासकर टाइफाइड फीवर में मरीज़ जवाब देने से नफ़रत करता है, जवाब देना पसंद नहीं करता, बल्कि वो सिर्फ सवाल करने वाले को देखता रहता है। और जब आप मुसलसल सवालात करते रहते हैं तो ये मरीज़ बिस्तर में उठकर बैठ जाता है और कहता है मुझे अकेला छोड़ दें, मैं बहुत थका हुआ हूँ, मैं बातें नहीं कर सकता। वो इतना कमज़ोर होता है कि वो ये भी नहीं सोच सकता कि वो क्या कहना चाहता है। वो जवाब के लिए अल्फाज को फ्रेम नहीं कर सकता, उन अल्फाज को तरतीब नहीं दे सकता, जवाब नहीं दे सकता। ये तमाम हालतें कमज़ोरी की वजह से ही होती हैं। एसिड फास्ट पिक्चर की दूसरी वजह नौजवानों में सेक्सुअल एक्सेसेस हैं या फिर सीक्रेट वॉइसेस भी हैं। ज़बरदस्त जहनी कमज़ोरी होती है, लैक ऑफ रिएक्शन होता है, इम्पोटेंस होता है ये मरीज़, और ज़बरदस्त जहनी थकावट होती है। और कमर में ऐसे महसूस होता है जैसे इसके स्पाइन ने, वर्टेब्रल कॉलम ने काम करना छोड़ दिया है, इतनी कमज़ोरी महसूस होती है। एसिड फास्ट में अलामात जहन से जिस्म की तरफ बढ़ती हैं, दिमाग से पट्टों की तरफ बढ़ती हैं। यहाँ पर एक बहुत अजीब बात है कि एसिड फास्ट म्यूरेटिक एसिड के बिल्कुल ऑपोजिट है। म्यूरेटिक एसिड में मस्कुलर प्रोस्ट्रेशन सबसे पहले आता है। इसका जहन बिल्कुल साफ दिखाई देता है और सारे मसल कमजोरी का शिकार होते हैं, प्रोस्ट्रेटेड होते हैं। फास्फोरिक एसिड में मसल्स काफी मजबूत और ठीक ठाक दिखाई देते हैं, लेकिन जहनी तौर पर मरीज बड़ा कमजोर होता है। जिस्मानी तौर पर फास्फोरिक एसिड का मरीज बड़ा ताकतवर दिखाई देता है। वो कहता है मैं जिस्मानी तौर पर बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, काम कर सकता हूँ, वर्जिश कर सकता हूँ, यहाँ तक कि मैं सख्त से सख्त वर्जिश भी कर सकता हूँ। लेकिन इसका जहन बहुत थका हुआ होता है, कमज़ोर होता है। जहन इतना कमज़ोर होता है कि अगर इसको आप चंद फिगर्स दे दें, चंद हिंसे दे दें, तो वो जमा नहीं कर सकता, वो अखबार तक नहीं पढ़ सकता, हालात को मिलाकर बयान नहीं कर सकता, हालात को मिलाकर तरतीब से बयान नहीं कर सकता। वो अपने ख़ानदान के लोगों के नाम भूल जाता है,
اگر کوئی بزنس مین ہے تو اپنے دفتر کے کلرکوں کے نام بھول جاتا ہے، ہر وقت وہ ایک کنفیوژن کی حالت میں رہتا ہے۔ اگرچہ وہ ورزش کر سکتا ہے، واک کر سکتا ہے، دوسرے کام کر سکتا ہے، لیکن مسل میں کمزوری اب بعد میں آئے گی۔ جب مسکولر کمزوری پیدا ہوتی ہے تو یہ مریض جسمانی طور پر بھی بہت زیادہ کمزور ہو جاتا ہے۔ کمر میں، بیک میں بہت زیادہ تھکاوٹ اور کمزوری محسوس کرتا ہے، سارے پٹوں میں انتہائی کمزوری محسوس کرتا ہے، تمام جسم تھکاوٹ کا شکار ہوتا ہے اور بالکل ایک پیرالائٹک قسم کی ویکنس ہوتی ہے، جیسے فالج زدہ ہے، اتنا کمزور بن جاتا ہے، اور اس طرح کرتے کرتے آخر میں ایمپوٹنس بن جاتا ہے اور کویشن کو بھی پھر پسند نہیں کرتا۔ سیکشول ڈیزائر ختم ہو جاتی ہے، اریکشنز نہیں ہوتی، سیکشول آرگنز بالکل ریلیکس ہو جاتی ہیں اور یہ انتہائی کمزوری محسوس کرتا ہے۔ تو ایسی تمام علامات جو زیادہ مصروف تاجروں میں پیدا ہوتی ہیں، کیونکہ وہ ہر وقت بزنس کے بارے میں پریشان رہتے ہیں، آرام ان کا بہت کم ہوتا ہے، ذہن بہت زیادہ مصروف ہوتا ہے، تو یہ لوگ آخر میں بیمار پڑ جاتے ہیں۔ لمبے عرصے تک جاری رہنے والا غم، کوئی غم ہے کسی کو، کوئی مسئلہ ہے کسی کے ساتھ اور ہر وقت اس کے بارے میں سوچتا رہتا ہے اور کافی عرصے سے اس کے ساتھ یہ سلسلہ جاری ہے۔ ایسی نوجوان لڑکیاں جن کو گھروں میں ضرورت سے زیادہ افیکشن دیا جاتا ہے، یا ایسے لوگ جن سے ان کا کوئی پیارا بچھڑ جائے، زیادہ کیئر کرنے سے جو تکالیف پیدا ہوتی ہیں، زیادہ غم اور افسوس سے جو تکالیف پیدا ہوتی ہیں، چاگرن بیڈ ایفیکٹس جتنی بھی ہیں، ہوم سکنس یا پھر لو ڈس اپوائنٹمنٹ جو ہے، تو یہ تمام باتیں ایسڈ فاس کی تصویر بناتی ہیں۔ اس مریض کو پسینے آتے ہیں اور ڈراؤزینس ہوتی ہے، ہر وقت نیند کی حالت میں ہوتا ہے۔ یہ پسینہ خاص کر ارلی مارننگ میں آتا ہے، صبح ہونے سے پہلے کا جو ٹائم ہے، 3 بجے، 4 بجے، 5 بجے، اس وقت ایسڈ فاس کے مریض کو زیادہ پسینہ آتا ہے۔ مریض سوکھتا چلا جاتا ہے، فلیش کم ہونے لگتا ہے، چہرہ پیکا پڑ جاتا ہے اور کمر پر نیچے کی طرف ٹھنڈا پسینہ آتا ہے۔ ایسڈ فاس کے مریضوں میں پاؤں کی نسبت بازوؤں میں اور ہاتھوں پر پسینہ زیادہ آتا ہے۔ اس مریض کی ایکسٹریمٹیز ٹھنڈی ہوتی ہیں، ٹھنڈا پسینہ آتا ہے، سرکولیشن اس کا بہت کمزور ہوتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ اس کا دل بھی کمزور ہوتا ہے۔ زکام بہت جلدی لگتا ہے اور فوراً ہی سینے میں منتقل ہو جاتا ہے۔ تو یہ ہے ایسڈ فاس کا مختصر سا خاکہ۔ یہ باتیں اگر ذہن میں ہیں تو کبھی آپ ایسڈ فاس کے مریض کو پہچاننے میں غلطی نہیں کریں گے۔ باقی سمپٹمز تو بکس میں موجود ہیں، تو سمپٹمز بک سے پڑھا کریں۔ تو آج کے لیے یہ ایک پکچر کافی ہے، نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، اس وقت تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔